अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कराची टुडे के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। प्रोग्राम में सबसे पहले शामिल करेंगे आज की टॉप स्टोरीज़। कराची में फायरिंग से अहले सुन्नत वल जमात के रहनुमा जाँ बहक बिलाल कॉलोनी में मोटरसाइकिल सवार मुलजमान ने दिन दहाड़े अहले सुन्नत वल जमात के रहनुमा मौलाना सलीम खत्री को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। शहर कायद में गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान मजहबी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले दूसरी शख्सियत को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया है। बिलाल कॉलोनी के इलाके न्यू कराची सेक्टर 5E सिंधी होटल के करीब नामालूम मुसल्लह अफराद ने अंधाधुंध फायरिंग की। ज़ख्मी मौलाना सलीम खत्री को इंतहाई तशवीशनाक हालात में अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गए। मकतूल न्यू कराची सेक्टर 5 के रिहायशी थे और इनका ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से था। इसके अलावा रमज़ान से मुताल्लिक़ कुछ खबरें शामिल करेंगे कि महंगाई के असरात रमज़ान की आमद से कबल ही खुलकर सामने आने लगे हैं। बाज़ारों में सन्नाटा है, शहरी महदूद मिकदार में अशियाए खुर्दोनोश खरीद रहे हैं। गुज़श्ता साल के मुकाबले में इस साल रमज़ान में तारीख़ी महंगाई का सामना होगा, ये भी कहा जा रहा है। और जब शहरियों से बात की गई है तो शहरियों का कहना है कि महंगाई ने कमर तोड़ के रखी हुई है, रमज़ान में दस्तरखान सजाना बहुत मुश्किल हो गया है। गुज़श्ता साल की निस्बत रमज़ान में इस्तेमाल होने वाली बेशतर अशिया की कीमत में 50% तक का इजाफा हुआ है। इसके अलावा आपको प्रोग्राम में हम ये भी बताएंगे कि महकमा स्कूल एजुकेशन सिंध ने रमज़ानुल मुबारक के दौरान स्कूलों के अकादकार के सिलसिले में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और नोटिफिकेशन के मुताबिक स्कूल के अकादकार सुबह 7:30 बजे से 11:30 बजे तक होंगे। जुम्मे के रोज़ सुबह 7:30 बजे से 10:30 बजे तक स्कूल का तदरीसी अमल होगा। इसके अलावा वो स्कूल जो दोहरे औकात में चलते हैं, यानी जो शाम के स्कूल होते हैं, अगर उनकी बात की जाए तो दोहरे औकात में चलने वाले स्कूल्स के अकादकार सुबह 12:15 बजे से 2:45 बजे तक होंगे। मुकर्रर औकात कार की पाबंदी करें, बासूरत दीगर खिलाफ वर्जी करने वाले स्कूल्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, ये कहना था महकमा तालीम सिंध का। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि रमज़ानुल मुबारक में भी सार्फिन को गैस मखसूस औकात कार में मिलेगी। दिन के दौरान गैस की फरहमी 6 घंटे बंद रहेगी, ये तर्जुमान SSGC का कहना था। रमज़ानुल मुबारक में मखसूस औकात में गैस लोड शेडिंग ना करने के लिए नोटिफिकेशन इन्होंने जारी कर दिया है, जिसमें सुबह 3 से 7 बजे तक गैस लोड शेडिंग नहीं होगी, जबकि अगर शाम की बात की जाए तो शाम में 4 से 8 तक गैस लोड शेडिंग ना करने का फैसला किया गया है। कुछ बात कर लेते हैं किमाड़ी के केस की। किमाड़ी में 14 बच्चों समेत 18 अफराद का जो पुरस्कार मौत का मामला था, उसमें आज कुछ पेशरफ्त हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई है। रिपोर्ट में अहम इंकशाफात भी सामने आए हैं। 4 लाशों की कब्र कुशाई के बाद जो इनके केमिकल टेस्ट रिपोर्ट थी वो K21 को मौसूल हो चुकी है और मरने वाले 4 अफराद की केमिकल रिपोर्ट में रबड़ और प्लास्टिक के ज़र्रात जो हैं वो उसकी फाइंडिंग्स आई हैं। इस रिपोर्ट के अंदर ज़र्रात मरने वालों की हड्डियों, नाखून और बालों से मिले हैं, रिपोर्ट में ये कहा गया है। और केमिकल टेस्ट जो है वो जामिया कराची के शोबा केमिस्ट्री से करवाए गए हैं। 6 हफ्ते कबल किमाड़ी के अली मोहम्मद गोट में मुख्तलिफ औकात में ये 18 अफराद जो है वो जान की बाजी हार गए थे। वो मामला आज तक जो है वो हल नहीं हुआ और उसी पर हम बात भी करेंगे। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो ने 23 मार्च के मौके पर सिक्योरिटी के इकदाम पर हिदायत जारी की है। यौम पाकिस्तान 23 मार्च के मौके पर सिक्योरिटी के इकदाम को फुल प्रूफ बनाया जाए। पेट्रोलिंग, स्नैप चेकिंग और दाखिली खारजी रास्तों पर नाकाबंदी और सर्चिंग जैसे इकदाम को मौसर बनाने की हिदायत जारी की उन्होंने। यौम पाकिस्तान के हवाले से होने वाली तकरीबात और रैलियों की सिक्योरिटी थाना जात की सतह पे यकीनी बनाई जाए। बिलखुसूस मज़ार कायद की सिक्योरिटी को गैर मामूली बनाया जाए। ये थी आज की टॉप स्टोरी। सबसे पहले चलेंगे अपनी पहली खबर की जानिब। जी, महंगाई की अगर बात की जाए तो महंगाई के असरात रमज़ान से कबल ही आपको नज़र आने शुरू हो गए। हमने देखा कि एक जो हमारे रिपोर्टर मुख्तलिफ फील्ड्स में गए, जितने भी बचत बाज़ार लग रहे थे उसमें भी जो अशिया खुर्दनोश की कीमतें थी उस पर काफ़ी महंगाई थी। चंद चीदा चीज़ों के बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो जैसे कि गुज़श्ता साल की निस्बत अगर हम रमज़ान में कसरत से इस्तेमाल होने वाली बेशतर अशिया की कीमत में 50% तक का इजाफा हुआ है। तेल में 100 से 150 रुपये लीटर का इजाफा हुआ। चाय की पत्ती में 600 रुपये किलो तक की महंगाई हुई है। इस पर जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर कराची ने भी प्राइस कंट्रोल लिस्ट जारी की थी और कहा था कि मुख्तलिफ शॉप्स पे और बाज़ारों में ये प्राइस कंट्रोल लिस्ट लगाई जाएगी और कोशिश की जाएगी कि आवाम को सस्ते दामों में अशिया जो है मौजूद हो। इसी पर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे कौकब इकबाल, चेयरमैन कंज्यूमर एसोसिएशन है, उनसे बात कर लेते हैं और पूछते हैं कि किस तरीके से इस महंगाई को और ये जो ओवर प्राइसिंग की जा रही है इसको कंट्रोल किया जाएगा।
جی کوکب صاحب مجھے بتائیے گا کہ یہ جو اقدامات کیے گئے ہیں پرائز کنٹرول کرنے کے لیے وہ کتنے مؤثر ثابت ہو رہے ہیں؟ دیکھیں گزشتہ 4-5 سالوں میں، بلکہ اس سے پہلے سے بھی میں دیکھتا ہوں، اور ہم کمشنر کراچی کی ہر میٹنگ میں جاتے رہے ہیں رمضان شریف سے پہلے، یہ ایک دم اچانک میٹنگیں شروع ہو جاتی ہیں اور تمام تاجروں کو بلایا جاتا ہے، کنزیومر ایسوسیشن کے نمائندوں کو بلایا جاتا ہے، مگر اس کا جو ہے وہ کوئی امپیکٹ نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ عمل کرانا ہی نہیں چاہتے، صرف لسٹیں نکالتے ہیں، اور لسٹیں نکالنے کے بعد جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ سرکاری ریٹ مقرر ہو گئے، ہم نے اپنا فریضہ انجام دے دیا اور ہماری اب چھٹی ہو گئی. جی میں نے اس دفعہ جتنی بھی پرائز کنٹرول کمیٹی کے لیے بلائی گئی میٹنگ تھی کمشنر آفس میں، اس کا اسی لحاظ سے بائیکاٹ کر دیا، اور میں نے کہا میں آج کمشنر کراچی کی پرائز فکسنگ کی کسی بھی میٹنگ میں شریک نہیں ہوں گا، کیونکہ یہ جو لسٹیں نکلتی ہیں اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جاتا، اور اس کے جو ریٹ باہمی مشاورت سے طے کیے جاتے ہیں تاجروں کے بعد، اس کے باوجود جو ہے منافع خود تاجر اس میں جو ہے وہ زیادہ ریٹوں پہ وہ بیچتے ہیں. تو یہ ایک ایسی صورتحال ہے، اور ہمارا جو منافع خود تاجر ہے اور ذخیرہ اندوز یہ برسہ برس سے اس کی وہ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس میں جو ہے اس میں یہ صورتحال ہے کہ اس دفعہ بھی آپ نے بتایا ویسے خود ہی کہ یہ جو ہمارا اس وقت جو مہنگائی ہے پاکستان کی بلند ترین سطح پہ پہنچی ہوئی ہے. تو یہ اب اس کو کیوں نہیں کرایا جاتا؟ اس کی ایک چھوٹی سی مثال دے دوں آپ کو. دودھ کے اوپر دودھ کی فکسیشن جو ریٹ ہے وہ 180 روپے سرکاری ریٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ آج تک اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. 220 روپے میں وہ بیچا جا رہا ہے، اور اب تو 230 اور 240 روپے میں بھی بیچتے ہیں. اب یہ بتائیے کہ 70 لاکھ حکومت سندھ نے تو اور ایڈمنسٹریٹر کراچی نے خاص طور پر یہ وعدہ کیا تھا کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی کا تو یہ پریویو نہیں ہے وہ، کیونکہ کنٹرولر جنرل پرائزز جو ہے وہ ہے کمشنر کراچی. جی اگر کمشنر کراچی کی بات کر لیں تو یہ میک شور کیا گیا تھا کہ تمام لسٹیں پرائزز کے ساتھ آویزاں ہوں دکانوں کے باہر اور خاص طور پہ ان بچت بازاروں کے باہر، تاکہ لوگ جو اشیاء یوز کرتے ہیں خاص طور پہ رمضانوں میں، جیسے شربت ہو گیا، چنا ہو گیا، بیسن ہو گیا، یہ وہ سارے آئٹمز ہیں جو رمضان میں خصوصی طور پہ زیادہ استعمال ہوتے ہیں، ان کی پرائسز کو جو ہے وہ میک شور کیا جائے کہ وہ صحیح ریٹ پہ مل رہی ہوں. دیکھیں کمشنر کراچی صرف یہ وہاں پہ بیٹھ کے اعلان کرتے ہیں، ان کے ڈپٹی کمشنر فیل ہو چکے ہیں، اسسٹنٹ کمشنر فیل ہو چکے ہیں، رمضان شریف میں نکلتے نہیں ہیں اور یہ نہ نکلنا چاہتے ہیں، اور یہ اگر نکلیں تو آپ نے دیکھا کہ اگر امپلیمنٹ سرکار کرانا چاہے تو کرونا کے دور میں یہ دکانیں کیسے بند کر دیتے تھے، سیل کر دیتے تھے، فائن کرتے تھے، جرمانے کرتے تھے. تو یہ منافع خور تاجروں کے خلاف ایکشن لینے ہی نہیں چاہتے. میں ایک چھوٹی سی جو مثال آپ کو دے رہا تھا دودھ کی، آپ ذرا بات غور سے سنیں کہ 70 لاکھ لیٹر کی روزانہ کی کنزمپشن ہے، اور 70 لاکھ لیٹر میں آپ 40 روپے فی لیٹر جو ہے وہ زیادہ منافع خوری ہو رہی ہے. تو یہ کمشنر کراچی ان کی ٹیم ایکشن کیوں نہیں لیتی؟ پہلی بات یہ. اور 70 لاکھ لیٹر کو آپ 40 سے ضرب دے لیں تو پر ڈے کی کتنے کروڑ ہے، اور اس کو پھر 30 ڈیز سے آپ ضرب دے لیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے ارب اور کتنے کروڑ روپے جو ہیں وہ ہمارے صارفین کی جیب سے نکل رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ صرف دکھاوے کے لیے کام ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے میں نے اس سال گزشتہ کئی سالوں سے میں میٹنگیں اٹینڈ کر رہا تھا، مگر اس دفعہ میرے ضمیر نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میں ان میٹنگوں میں شریک ہوں، کیونکہ ان میٹنگوں میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور نہ ہی اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے کمشنر کراچی یا ان کی ٹیم کوئی ایکشن لیتی ہے. لیکن جب تک کہ اچھا کوکب صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ کی جو ایسوسی ایشن ہے تو یہ اس پہ رمضان میں پرائز کنٹرول کے حوالے سے کیا واقعی کوئی کام نہیں کرے گی؟ تو عوام پھر کس کے پاس جائیں گے؟ ہم نے عوام سے کہا، اب دیکھیں اگر یہ جو ذخیرہ اندوز ہے نا یہ رمضان سے پہلے تیاری کرتے ہیں، تو ہمارا جو صارف ہے کیوں نہیں تیاری کرے؟ ہم نے ابھی اپیل کی ہے، وہ اپیل اگر آپ کے پاس واٹس ایپ ہے تو میں اس کو بھیجتا ہوں، میں نے میڈیا کو بھیج دیا ہے، سوشل میڈیا پہ بھی ڈالا ہے کہ پہلے رمضان سے لے کر 7 رمضان تک کوئی یہ پھل فروٹ کی خریداری نہ کرے. ان کے پھل فروٹ خریدیں گے نہیں تو یہ جو ابھی 250 روپے درجن کیلا بیچ رہے ہیں
یہ 60 روپے درجن میں بھی بکے گا, کیونکہ کیلے کو رکھ نہیں سکتے پھر اسی طرح دوسرے فروٹ جو ہیں وہ رکھ نہیں سکتے. یعنی کوکب صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو منافع خور ہے اور یہ جو مہنگائی ہے یہ مصنوعی ہے, ریٹس اتنے ہیں نہیں ان چیزوں کے. نہیں, یہی تو میں بات کہہ رہا ہوں کہ منافع خوری عروج پر ہے. مہنگائی تو اپنی مہنگائی کس طرح ہوتی ہے جب یہ مارکیٹ سے سارا مال اپنے گوداموں میں اور اپنے جو کولڈ اسٹوریج ہیں, فروٹ ہیں, کولڈ اسٹوریج میں چلے گئے. یہاں چھاپا مار کے ان کی ٹیمیں کیوں نہیں نکالتی کمشنر کراچی کی؟ کیا ان کے پاس پاور نہیں ہے کہ ذخیرہ اندوزوں نے جو ذخیرہ اندوزی کی ہوئی ہے ان کے گوداموں سے وہ مال نکال لیں, ان کی بجلی بند کرا دیں. 6 دن بجلی بند رہے, دیکھیں کیسا مال مارکیٹ میں آتا ہے. 40 روپے درجن کیلا ملے گا. یہاں پہ آپ خربوزہ جو 10 روپے 20 روپے بکتا تھا 120 روپے تربوز بک رہا ہے. 120 روپے جو کہ مطلب لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے نعمت دی ہے اس پاکستان میں کہ رمضان شریف میں ہی وہ آ رہا ہے. اس کو جو 20 روپے تھا وہ 120 روپے پہ چلے. منافع خوری کی انتہا ہے. اس لوگوں کو لوٹتے ہیں. یہ غریب آدمی کہاں جائے گا؟ تو میں اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ صبر کریں اور رمضان شریف کی جو وہ ہے برکات اس کو مکمل طور پہ, اور انرجی کے لیے کھجور سے روزہ افطاریں اور باقی جو آپ گھر میں پکاتے ہیں وہ کھائیں. تو یہ سب جو ہے نا لمبے لمبے دسترخوان اور اس طرح بنانا چھوڑ دیں تو یہ ان کو پتہ چل جائے منافع خوروں کو کہ ایک ہفتے کی ہم نے بائیکاٹ کی. شہری تو بیچارے وہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ اس سال جو ہے وہ اتنی مہنگائی ہے تو ہم اپنے جو دسترخوان ویسے ہی نہیں سجا سکیں گے. تو لیکن اگر ہم چند اشیاء جو بیسک اشیاء کی بات کر لیں نا, باتوں پہ افطار پارٹیاں لگیں گی. اب بڑے بڑے 5 اسٹار ہوٹلوں میں ابھی سے آ گیا ہے کہ 5 اسٹار ہوٹلوں میں پارٹیوں کا ہو گیا. ارے ان کو احساس نہیں ہے اس غریب کا, ان کے احساس نہیں ہے ان لوگوں کا کہ جو بیچارے ان کو پانی سے بھی روزہ رکھ کے کھولیں گے اور پانی سے روزہ افطاریں گے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کو چاہیے, یہ حکومت کے جو برا جوان ہمارے کمشنر صاحب ہیں, معاف کیجیے گا, عزت مآب ہیں, اور ان کو چاہیے اگر وہ پاور کا استعمال نہیں کرتے اعزازی مجسٹریٹ کے پاور ہمیں دے دیں. 1 مہینہ رمضان میں ہم بتاتے ہیں کہ ذخیرہ اندوزوں کو ہم کس طرح کارروائی کریں گے, کس طرح منافع خوروں کو لگام دیں گے. 1 مہینے کے پاور. اور چیف جسٹس آف پاکستان سن رہے ہیں, چیف جسٹس آف ہائی کورٹ سن رہے ہیں, میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ 1 ہفتے کے پاور ہمیں دے دیں. یہ جو کنٹرولر جنرل پرائزز کمشنر کراچی کا عہدہ ہے, اب وہ کمشنر کراچی جو ہے وہ اپنے کاموں سے ان کو فرصت نہیں ہے, ڈپٹی کمشنر صاحبان کو اپنے کاموں سے فرصت نہیں ہے. ان کو کہاں پرائز کنٹرول میں لگا دیں؟ ان سے یہ عہدے لے کے آپ اعزازی مجسٹریٹ مقرر کرا دیے, ہماری ٹیم کو دے دیجیے, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح کنٹرول کیا جاتا ہے پرائز. اچھا کوکب صاحب, آپ اتنے ایک بہت اچھی بات بھی کہہ رہے ہیں, ایک دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں اگر یہ ساری چیزیں اتھارٹی دی جائے تو آپ پرائز کنٹرول کر کے دکھائیں گے. مجھے چند چیدہ پوائنٹس بتا دیں کہ کس طریقے سے جو ہے منافع خوروں سے جو اسٹاک کرتے ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں یورپین کنٹریز میں کیا ہوتا ہے, وہاں پہ بھی کنزیومر ایسوسیشنز ہیں, ہر کنٹری کی کنزیومر ایسوسیشن ہوتی ہے. وہاں پہ وہ اعلان کرتے ہیں کہ بھائی یہ چیز مہنگی ہو رہی ہے, آپ اس کی خریداری کا بائیکاٹ کر دیں. تمام جتنے بھی صارفین ہیں اس کنزیومر ایسوسیشن کی بات پہ لبیک کہتے ہیں اور بائیکاٹ کرتے ہیں, اور اس کی قیمت بجائے بڑھنے کے وہ کم ہو جاتی ہے, کیونکہ اس کی خریدار کون ہے؟ خریدار جو ہے وہ صارف ہے. یہ بات سمجھنے کی اگر صارف ایک پلیٹ فارم پہ متحد ہو جائیں تو پھر آپ کو یقیناً میں اس بات کی کہتا ہوں کہ کسی کو مجال نہیں ہے کہ وہ مہنگی اشیاء فروخت کر سکے, کسی کو مجال نہیں ہے کہ وہ غیر معیاری اشیاء فروخت کرے, کسی کو مجال نہیں ہوگی کہ وہ ملاوٹ. اس بات سے بہت سارے لوگ ایگری ہوں گے, خاص طور پہ یہ جو پیریشیبل گڈز ہیں جن کی آپ نے بات کی, فروٹس وغیرہ یا آلو ہو گئے, پیاز ہو گئے, یہ ساری چیزیں جو کہ رمضان میں خاص طور پہ زیادہ استعمال ہوتی ہیں. تو یہ پیریشیبل گڈز اگر ہم نہیں لیتے شروع کے 10 دن 8 دن تو لازمی سی بات ہے ان کے پرائسز پہ تو فرق پڑے گا ہی پڑے گا نا. یہ اس بات سے اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جو دوسری چند اشیاء جو خاص اشیاء ہیں جیسے رمضان میں مطلب ایون آٹے کی ہم بات کر لیں, آٹا اتنا ناپید ہو گیا, اس کے جو پرائسز وہ کنٹرول میں نہیں آ رہے, تو آٹے مطلب آٹا نہیں ملے گا, بیسن نہیں ملے گا, تو لوگ کھائیں گے کیا؟ میں لگا ہوا ہے گورنمنٹ نے پرائسز مقرر کی, اچھا اس کے اوپر عمل درآمد کون کرتا ہے؟ فلو مل والے. فلو مل والوں کو پتا ہے کہ آٹا تو کھائے گا ہی نا, آٹے میں اگر کوئی اور چیز نہیں ملے گی, دال مہنگی ہے, گوشت مہنگا ہے, تو آٹے میں ڈبو کے روٹی تو کھائے گا, پیٹ بھرنا ہے, اس کو زندہ رہنا ہے. تو وہ اس بات کو یہ سب ان کا سب میں آپ کو بتاؤں سسٹم کیا ہے. ہمارا سسٹم ختم ہو چکا ہے. ہم سسٹم کی حکومتی ریٹ قائم نہیں کرنا چاہتے. حکومتی ریٹ جب قائم ہوتی ہے, جیسے میں بار بار وہ کر رہا ہوں کہ آپ نے کرونا کے زمانے میں
हुकूमत ये देखी किस तरह थी, किसी की मजाल थी कि दुकान खोल ले, किसी की मजाल थी कि मार्केट खोल ले, उनकी दुकानें सील कर दी जाती थी। क्यों नहीं करते मुनाफाखोरों के खिलाफ कार्रवाई? वो इसलिए नहीं करते कि यहाँ के जितने भी असिस्टेंट कमिश्नर हैं ये जो है वो काम नहीं करते हैं, तो सबकी चीजें बनी हुई हैं हर दुकानदार के साथ, खोलो बेचो। किसी के रोडों के ऊपर आप देखें ठेले बतारे लगे। लेकिन कौकब साहब मेरा एक पॉइंट जो है ना, वो सवाल जो मैंने आपसे शुरू में किया था, आज तो रमजान का चांद नजर आ गया, मुबारक हो वैसे आपको भी रमजान का चांद, लेकिन जब रमजान का चांद नजर आ गया, आज हम इस रात में बैठ के ये बात कर रहे हैं कि प्राइस कैसे कंट्रोल होंगे, और आज आप ये शिकवा कर रहे हैं कि असिस्टेंट कमिश्नर काम नहीं कर रहे। क्या अगर हम एक हफ्ता पहले जो है वो आप इस ये चीजें मीडिया पे ले आते, हम इस इशू को उठाते, तो प्राइस कंट्रोल हो जाती काफी हद तक? नहीं, ये करेंगे नहीं, ये करना ही नहीं चाहते। अगर करना चाहते तो ये 1 घंटे में भी कर सकते हैं, एक हफ्ते में। इनको 1 महीने से नहीं, मैं सालों से कह रहा हूँ प्राइस कंट्रोल करो। ये कुछ नहीं करेंगे। इनके पास जो वो है सिर्फ घोंसले दिखाने के लिए। सीटें मिली हुई है गवर्नमेंट की, बड़ी बड़ी गाड़ियां मिली हुई हैं। आजकल आ रहा है ना कि किसी को जो है डबल कैब दी हुई है। क्यों दी हुई है भाई? वो उसके अंदर कोई ऐसा वो बहुत बड़ा वो है, यहाँ पे लोगों को सीटें बांटी हुई हैं। आप जो है यहाँ पे कोई काम करते नहीं है, ठंडे कमरों से बाहर निकलते नहीं है। सुबह 7 बजे आते हैं, 7 बजे से एसी शुरू हो जाता है, आते 11 बजे। वो तो ठीक अब है। जाके मुझे ये बताएं कि आप लोगों की जो आप एज ए चेयरमैन कंज्यूमर एसोसिएशन के क्या करने जा रहे हैं? कोई इकदाम करने जा रहे हैं या बिल्कुल नहीं? ये इकदाम किया जो कि गुज़िश्ता 3 सालों से मैं कर रहा हूँ, और उसका बहुत बड़ा हमारे साथ सार्फिन खड़े होते हैं। बाइकाट मुहिम सबसे मौसर इलाज है मुनाफाखोरों के खिलाफ। मुनाफाखोरों के खिलाफ हमने मुहिम शुरू कर दी है, और मुहिम शुरू यही है, हम डंडे नहीं मार सकते, हम लोगों को जाके जो है वो यही कर सकते हैं कि भाई आप बाइकाट करें, नहीं खरीदेंगे, 1 हफ्ता ना खरीदें, पेरिशेबल आइटम की ऐसी तैसी हो जाए। सिर्फ 1 हफ्ता, पूरे रमजान ये आपके हाथ जोड़ जोड़ के बेचेंगे कि भाई खुदा का वास्ता खरबूजा हम अगर 120 रुपए बेच रहे थे तो आप 20 रुपए किलो ले जाओ। ठीक है। ये मुनाफाखोरों को जो है जब सबक पढ़ाना है तो सार्फिन को जो है अपने एक प्लेटफॉर्म पे मुत्तहिद होना। मैं आपके चैनल के तवज्जुह से जो लोग सार्फिन हमारे सुन रहे हैं उनको मैं उनसे अपील करता हूं कि मुनाफाखोरों को कंट्रोल करने के लिए कंज्यूमर एसोसिएशन का साथ दीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया पे भी चल रहा है, और तमाम हमने ये अपील की है कि कल से पहले रोजे से लेकर और 7वें रमजान तक आप मुकम्मल फलों का बाइकाट करें। देखिए फिर आप खुद ही कहेंगे कि भाई ये फल कितने सस्ते होगा। ये इनको जब ये सारिफ बात समझने की ये है कि सारिफ ही खरीदार है। अगर महंगे अशिया खरीदना छोड़ दे सारिफ तो खुद जो है उसकी जेब पे बोझ कम हो जाएगा। मगर हम तो देख रहे हैं कि वो भी खरीद रहे हैं, मैं भी खरीदूं, रश लगाते हैं, ठेले पे चले आते हैं, दुकानों पे चले जाते हैं, चाहे जेब में पैसा है नहीं है, वो अपनी खरीदारी की तरफ तवज्जो देते हैं। तो खरीदारी का हाथ रोकें, देखें सब कुछ इसका रिजल्ट आएगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया कौकब इकबाल साहब। हमारे साथ चेयरमैन कंज्यूमर एसोसिएशन के कौकब इकबाल साहब मौजूद थे, और उन्होंने कहा कि मुनाफाखोरों से जो है वो एक बेहतरीन तरीका ये है कि मुनाफाखोरी अगर कम करनी है तो फ़िलहाल पहली रमज़ान से 7 रमज़ान तक जो है वो फल फ्रूट्स वगैरह या जितने भी आप पेरिशेबल गुड्स लेते हैं उन पर जो है वो ना ख़रीदें तो इनके प्राइसेस बहुत जल्दी डाउन हो जाएंगे। ये एक अच्छा बहरहाल उनकी तरफ से मशवरा था। लेकिन जहाँ मैं दूसरी चीज़ों की बात करना चाह रही थी उनसे, आटे की और बेसन की और बाकी जो दालों की जो कीमतें हैं उसके ऊपर, तो मुझे कोई खातिर खा जवाब नहीं मिल सका। लेकिन उनका ये भी कहना ठीक है कि कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स काम नहीं कर रहे, अगर कर रहे होते तो शायद इतनी महंगाई नहीं होती। बहरहाल यहाँ पे एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद हम आपको बताएंगे कि रमज़ान मुबारक में स्कूलों के अकादकार का जो नोटिफिकेशन आया है वो क्या है, और इसके अलावा रमज़ान में गैस लोड शेडिंग भी जारी रहेगी।